अपने जिस्म के टुकड़े करके पहरों सोच विचार के बाद मैंने अपना मलबा बेचा। हाथ तो हाथों हाथ बिके, पाँव भी कोई ले ही गया। आंखें मैंने संभाल के रख लीं, ये मैं उसको बेचूंगा जो तेरी गली में रहता है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे, अपने घरों में खुशहाल होंगे और सर्दियों को बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। आज मैं अलमारी साफ़ कर रही थी और मेरे दिमाग में कुछ बातें चलना शुरू होगी। मैंने सोचा क्यों ना अपने बहन भाइयों के साथ भी वो बातें शेयर की जाए, शायद आप में से कोई लोग ऐसे हों जो मेरी बातों से रिलेट कर सके। कुछ लोग ऐसे होते हैं हमारी ज़िंदगी में जो हमें कोई तोहफ़ा देते हैं, तो वो बेशक तोहफ़ा जो हो ना वो बिल्कुल किसी कांच की अहमियत रखता हो, बिल्कुल, या कोई इवन कोई झाड़ू का तिनका भी हो ना, तो हम उसके तोहफे को इतना संभाल के रखते हैं, उनको डिफरेंट रैप्स में डाल के रखते हैं। हम कोशिश करते हैं कि कोई भी मौसमी तब्दीली या कोई भी चीज़ इस तोहफे को ख़राब ना कर दे। वो तोहफ़ा हमारे लिए इतना इम्पॉर्टेंट होता है, हम ये चाहते हैं कि वो इतना महफूज रहे, क्योंकि उस इंसान की हमारी नज़र में बड़ी अहमियत होती है। लेकिन दूसरी साइड पे अगर आप देखें तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमें बहुत महंगा भी गिफ्ट दें तो हम उसकी तरफ एक नज़र डालना गवारा नहीं करते। तो अहमियत किसकी हुई, इंसान की या तोहफे की? डेफिनेटली उस इंसान की अहमियत है जो हमें तोहफ़ा देता है। हमारे लिए तो वो इंसान इम्पॉर्टेंट है जिसने हमें कुछ ला के दिया या जिसने एक याद क्रिएट करने की कोशिश की। जो यादें हमारे दिमाग में महफूज हो जाती हैं, कुछ अच्छी होती हैं, कुछ बुरी होती हैं, लेकिन सब यादों की अहमियत अपनी अपनी अलग अलग होती हैं। हम जब बैठते हैं ना कभी सोचने के लिए, या कभी वैसे ही खामोशी से इंसान बैठा हो ना, जैसे फॉर एग्जांपल हम सोचते हैं कि ये मेरा मी टाइम है, मैं ये थोड़ी देर बैठ के सुकून करूँगा या इस तरह से, तो वो यादें ना भाग के हमारे दिमाग में आ जाती हैं, हमें ये जताती हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा था, या आप लोग क्या कर रहे थे, इस टाइम पे क्या हुआ था। और वो जो चीज़ें होती हैं ना, वो इंसान को बैठे बैठे हंसने पे मजबूर कर देती हैं और बैठे बैठे इंसान को वो रोने पे मजबूर कर देती हैं। कुछ यादें ऐसी होती हैं जिनको हम बहुत ज़्यादा संभाल के रखना चाहते हैं। हम ये सोचते हैं कि जब भी ये याद मेरे दिल पे आएगी, याद मेरी आंखों के सामने आए, मैं इसको उसी तरह इंजॉय करूँ। और बाज़ औक़ात हम अपनी किसी याद को दोबारा अपने दोस्तों के साथ या अपने बहन भाइयों के साथ शेयर करते हैं, उसको ताज़ा करते हैं और कोशिश करते हैं कि वो हमारी याद हमारे पास महफूज रहे। लेकिन कुछ यादें ऐसी होती हैं कि हमारा दिल करता है कि वो किसी के सामने तो क्या, वो हमारे सामने भी ना आए। जब हम अपना एक टाइम गुजार रहे होते हैं और कोई याद ऐसी हमारे आंखों के सामने आ जाए या दिल में उसका ख्याल आ जाए ना, तो हम कोशिश करते हैं कि वो याद हमारे दिल में ना आए, क्योंकि वो याद तल्ख होती है, वो याद हमें अच्छी नहीं लगती। जिस तरह मैं ये अपनी अलमारी सेट कर रही हूँ और अपनी चीज़ें निकाल के हर चीज़ को दुरुस्त करने की कोशिश कर रही हूँ, क्या ऐसा मुमकिन है कि हम अपनी यादों को भी इस तरह कर सकें? हम अपनी चीज़ों को तो कोशिश करते हैं कि बहुत अच्छा, कुछ कपड़े हैंग करके रखते हैं, कुछ कपड़े अलमारी में तय लगा के रखते हैं, कुछ इस्त्री करके रखते हैं, कुछ इस्त्री के बगैर रख देते हैं, और कुछ कोशिश करते हैं कि उनको संभाल के शापरों में डाल के संभाल के रखें। कुछ सूट इतने पसंद आ जाते हैं कि दिल करता है कि खुद भी ना पहने, कि उनको इतना संभाल के रखें। और कुछ सूट ऐसे होते हैं कि देख के बंदा कहता है अच्छा, इनको संभालने की क्या ज़रूरत है, ये मैं फ़लाँ को दे दूँगी या फ़लाँ को दे दूँगी। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कोई मांग ले तो उनकी, कोई मांगता है तो देने की तो दूर की बात है, उनके मांगे जाने की वजह से ही ना दिल पे एक अजीब किस्म की छुरियाँ चलनी शुरू हो जाती हैं। इसी तरह इंसान है हम, इसी तरह हमारी यादें हैं। कुछ यादें ऐसी होती हैं जो तल्ख होने के बावजूद हमारे दिल के करीब होती हैं, और कुछ यादें ऐसी होती हैं जो हसीन तो होती हैं मगर हमारे दिल को वो उतना पुरसरूर नहीं करती, हमारे दिल को इतना तरोताज़ा नहीं करती, या हमारे दिल को उतना सुकून मुयस्सर नहीं करती जितना कि कोई दूसरी। तो अपनी यादों को प्योरीफाई करते हैं, देखते हैं, कोशिश करते हैं। ये कोई कमरा थोड़ी है कि यहाँ से झाड़ू लगाया और चीज़ें साफ़ हो गई, या यहाँ से चीज़ें तय लगाई तो ठीक हो गई। ये तो हमारा दिल और दिमाग है। दिल और दिमाग पे अपनी किसी हद तक तो चल सकती है, लेकिन पूरी तरह नहीं चल सकती। लेकिन हम कोशिश तो कर सकते हैं। हम इस चीज़ की कोशिश कर सकते हैं कि हम अपनी चीज़ों को अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज़ करें। हम ये कोशिश कर सकते हैं, मैं ये सोचती हूँ कि जब मेरे दिमाग में कोई बुरी याद आए और मेरा बहुत दिल दुख जाए तो मैं उसको किस तरह से चेंज करूँ। तो उसको हल करने का तरीका मैंने ये ढूंढा कि जब मुझे किसी की कोई बहुत तल्ख बात याद आती है ना, तो मैं ये सोचती हूँ कि अच्छा, इसमें अच्छाई क्या थी, हम इसमें अच्छा क्या निकाल सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल,
جب میاں بیوی آپس میں لڑتے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں بیویوں کی چلیں بات کرتے ہیں، میاں کی ہم بات نہیں کرتے، ہم بیویوں کی بات کرتے ہیں، کیونکہ شاید میرے کوئی بھائی جو شادی شدہ ہیں وہ اس چیز سے ہرٹ ہو رہے ہوں کہ ہماری بہن تو ہمیشہ مردوں کے خلاف ہی بات کرتی ہے، تو اس لیے میں بیویوں کی بات کرتی ہوں۔ بیویاں اکثر ایسی ہوتی ہیں نا کہ کوئی چیز اپنی یاد آئے نا تو وہ کہیں گی کہ دیکھو تم نے فلاں ٹائم پہ میرے ساتھ برا کیا، دیکھو تم نے فلاں ٹائم پہ مجھے کپڑے نہیں لا کے دیے، تم نے فلاں ٹائم پہ میری بہن کے ساتھ بدتمیزی کی، تم نے فلاں ٹائم پہ میرے پیرنٹس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، یا اس طرح، ٹھیک ہے۔ لیکن بیویاں یہ کیوں نہیں سوچتی کہ جب آپ لوگ اکیلے ہوتے ہو گھر میں تو آپ کو کھانے کا بندوبست کون کر کے دیتا ہے؟ اس کو آپ ریپلیس کر سکتے ہو۔ آپ کے حفاظت کون کرتا ہے؟ آپ کو ہر چیز مہیا کرنے والا مرد ہے، آپ کی خواہشات پوری کرنے والا مرد ہے۔ اور اس سے ہٹ کے سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ چیز ہے، آپ کو جب کوئی تکلیف آ جاتی ہے تو آپ کے پیرنٹس تو فوراً آپ کے پاس نہیں آ سکتے نا، تو وہ پہلا فرد وہاں پہ جو گھر میں موجود ہوتا ہے وہ کون ہوتا ہے؟ وہ آپ کا ہسبینڈ ہوتا ہے، جو آپ کا خیال رکھتا ہے، آپ کو آپ کی دیکھ بھال کرتا ہے، آپ کو کھانا کھلاتا ہے، آپ کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جاتا ہے، اور پھر آپ اس قابل ہوتی ہیں کہ آپ فون اٹھائیں اور اپنی ماں یا باپ کو بتائیں کہ دیکھیں جی میں کتنی پریشان تھی اور میرے ساتھ یہ ہوا۔ تو اس طرح ہم اپنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو، چھوٹی چھوٹی یادوں کو پیوریفائی کر سکتے ہیں، اپنے دل کے کمروں کو صاف کر سکتے ہیں، اپنی الماریوں کو خوبصورت بنا سکتے ہیں، صرف اس طرح کہ ہم پرانی تلخ گندی یادوں کو سائڈ پہ رکھیں اور اچھی یادوں کو اپنا مستقبل بنائیں، اچھی یادوں کے ساتھ ٹائم گزاریں اور اچھی یادوں کے ساتھ نئی شروعات کریں۔ بعض اوقات میں یہ سوچتی ہوں کہ تلخیاں تو ہمیشہ جاری رہیں گی، تلخیاں تو ظاہر ہے زندگی ہے نا، اچھا برا وقت تو آتا رہتا ہے، تلخیاں تو نہیں جاتی، لیکن ان تلخیوں کے ساتھ کس طرح جیا جائے؟ ان تلخیوں کے ساتھ اسی طرح جیا جا سکتا ہے کہ ہم کچھ اچھی پکچرز بنائیں، کچھ اچھی ویڈیوز بنائیں، ان کو محفوظ کریں، اور جب ہمارا دماغ فل نیگیٹو ہو جائے تو ہم ان کو دیکھیں اور اپنے دل کو تسلی دیں کہ دنیا میں سب کچھ برا ہی نہیں ہے، بہت کچھ اچھا بھی ہے۔ کبھی کبھار ذہن اتنا نیگیٹو ہو جاتا ہے کہ یوں لگتا ہے کہ زندگی میں ہم نے کیا ہی کیا ہے، ہمارے لیے فلاں نے کیا کیا، یا ہمارے لیے تو کسی نے بھی کچھ نہیں کیا۔ تو اس وقت اپنے آپ کو پازیٹیو رکھنے کا اور اپنے آپ کو اچھی یاد دینے کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ دوسریوں کی خامیاں دیکھنے کی بجائے کچھ وقت اپنے آپ کو دیں اور اپنے آپ کو خود یہ سوچنے پہ مجبور کریں کہ کیا ہی ہو جائے گا، کسی کو کمپلین کر، ہمارے کہنے سے کوئی بندہ چینج نہیں ہونے والا، ہمارے کہنے سے دنیا ہرگز چینج نہیں ہوگی، کوئی سنے گا تھوڑی دیر سنے گا، کوئی کسی بات کا میں بھی کوئی اثر لے بھی لے، لیکن اینڈ آف دا ڈے ہمیں اپنے آپ پہ ہی محنت کرنی ہے، اپنے آپ پہ ہی فوکس کرنا ہے۔ تو کیوں نہ ہم اپنے آپ کو ہی اچھا صاف ستھرا ذہن دیں، اچھا صاف ستھرا دل دیں اور خوبصورت زندگی کی شروعات کریں ایک اچھی سی مسکراہٹ کے ساتھ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر آپ لوگوں کو باتیں اچھی لگی ہوں تو پلیز کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کون سی بات اچھی لگی اور کون سی بات آپ کو نہیں اچھی لگی، یا کس چیز کے ساتھ آپ ڈس ایگری کر سکتے ہیں۔ اور ہاں، میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گی کہ آپ لوگوں کو کون سا ایسا ٹاپک ہے جو آپ لوگ کا مائنڈ میں آتا ہے کہ ہاں ہم اس ٹاپک پہ بات کرنی چاہیے، آپ مجھے بتائیں گے، ہم اس ٹاپک پہ ضرور بات کریں گے انشاءاللہ۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔